बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद वारिस। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानी अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना न्यू मौजू जो बहुत इम्पोर्टेंट है और आसमानी काउंसिल में एक बहुत अहम जो है वो किरान यानी कि एक एस्पेक्ट बनी हुई है जिसे बहुत ज़्यादा जो है अहमियत की हामिल है। और ये जो किरान है ये प्लैनेट जो यूरेनस और मुश्तरी जो है इनके दरमियान में बना हुआ है। ये जो एस्पेक्ट है ये 83 इयर्स के बाद ये आसमानी काउंसिल में बनी है और ये बहुत ही अहमियत की हामिल है। ख़ास तौर पे बुर्ज सौर वाले अफराद, क्योंकि ये किरान जो है इनके हाउस में हो रहा है और ये तमाम बुरूज के ऊपर इसके क्या असरात हो सकते हैं, ये तमाम जो बातें हैं हम वो डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। जुपिटर आपको पता है मुश्तरी प्लैनेट जो है इसको किस्मत का सयारा माना गया है और निज़ाम बुरूज के अंदर इस प्लैनेट को खुशकिस्मती की अलामत माना जाता है। यूरेनस प्लैनेट जो है ये आउटर जो मदार है वो प्लैनेट है, आउटर प्लैनेट भी इसको कहते हैं। यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो ये तीन प्लैनेट जो है वो आउटर प्लैनेट है और इनर प्लैनेट जो है वो 7 प्लैनेट सन, मून, मार्स, मरकरी, वीनस, सैटर्न, जुपिटर। तो इस एस्पेक्ट की क्या अहमियत है और इसके रिज़ल्ट क्या हो सकते हैं ये हम डिटेल के अंदर देखेंगे। कोशिश करेंगे कि इसके मुमकिना जो असरात हैं वो 12 बुरूज के ऊपर उस हवाले से हम बात कर सकें। तो इस हवाले से इसके जो मुमकिना असरात हैं उसके अंदर अगर हम देखें तो सबसे पहले बुर्ज हमल वाले अफराद के लिए क्या चीज़ें नज़र आती हैं। बुर्ज सौर इनका सेकंड हाउस है। इस हवाले से अगर हम देखें तो इनकी जो ज़िंदगी है उस ज़िंदगी के अंदर क्या हमें अहम चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो इनकी ज़िंदगी के अंदर अगर हम देखें बुर्ज सौर वाले हमल वाले अफराद इनकी माली मामलात के अंदर जो है वो फ्लक्चुएशंस, सडन गेन्स, सडन लॉसेस और डिफ़िकल्टीज़ इन मनी मैटर्स, हैवी लॉसेस, ये चीज़ें इसकी पॉसिबिलिटी बनी हुई है। यानी कि अगर लॉसेस हो रहे हैं बुर्ज हमल वाले अफराद को तो इनके लॉसेस जो है वो रिकवर होंगे, सडन गेन होगा। और अगर आपकी फ़ाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी है तो वहाँ पर लॉसेस होने के चांसेस ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, हैवी लॉसेस हो सकते हैं। ये किरान जो है ये 21 अप्रैल से 26 अप्रैल तक रहेगा। 21 अप्रैल इसका मुकम्मल कंजक्शन का टाइम है और 26 अप्रैल तक ये किरान जो है किरान की हालत में रहेंगे। दर्जात फिर आगे चले जाएंगे, 26 तारीख को ये ख़त्म हो जाएगा किरान। तो इस दौरान इनके लिए जो मुमकिना असरात हैं वो बात करते हैं बुर्ज सौर। बुर्ज सौर वाले अफराद के लिए अगर हम देखें तो इनके जो है फर्स्ट हाउस में ये किरान होगा। फर्स्ट हाउस आपकी हेल्थ, आपकी पर्सनालिटी, आपकी ज़िंदगी के मामलात, इन चीज़ों की तरफ इशारा करता है। तो यहाँ पर इसका किरान होना इस चीज़ की इंडिकेशन है कि आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है। ये बहुत बड़ी तब्दीली लेकर आएगा, चीज़ों को चेंज करेगा और अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती हुई नज़र आ रही है। अगला हमारा बुर्ज है बुर्ज जौज़ा। बुर्ज जौज़ा वाले अफराद के लिए इनका 12वें घर में ये किरान होगा। तो 12वां घर डिनोट करता है एक्सपेंडिचर, लॉसेस, हॉस्पिटलाइजेशन, फॉरेन कंट्री के अंदर रेजिडेंसी, इस हवाले से। तो यहाँ पर इस हवाले से बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें होने जा रही हैं। आपकी अगर लॉसेस हैं तो वो लॉसेस रिकवर हो सकेंगे और अगर आपकी सेहत के इश्यूज़ हैं तो आपकी सेहत के इश्यूज़ भी बेहतर हो सकेंगे, रिकवरी हो सकेगी। और जो फॉरेन में रह रहे हैं उनकी रेजिडेंसी भी चेंज हो सकती है, यानी वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री भी जा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा बुर्ज है बुर्ज सरतान। इनका ये 11वां घर है। 11वां घर आपकी ख्वाहिशात, उम्मीदों की तकमील का घर माना गया है। इस हवाले से बहुत अच्छा कम्बिनेशन है। आपकी ख्वाहिशात की तकमील अनएक्सपेक्टेड तरीके से होती हुई नज़र आ रही है।
برج اسد، برج اسد والے افراد کا 10واں گھر ہوگا، یہ بہت امپورٹنٹ آپ کے کیریئر کے اندر تبدیلی لے کر آئے گا، ان ایکسپیکٹڈ چیزیں ہوں گی، بینیفٹ بھی ہوں گے، لاسز بھی ہو سکتے ہیں، لاسز ان لوگوں کو جن کی بہت اچھی کنڈیشن جا رہی ہے کیریئر وائز، وہاں پر زیادہ چانسز ہے لاسز کے، اور کیریئر میں تبدیلی، پوسٹنگ میں تبدیلی، اس طرح کی سچویشن ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارا برج، برج سنبلہ، ان کا 9واں گھر آپ کی لک کا ہاؤس مانا گیا ہے، جوپیٹر بھی وہاں موجود ہے، یورینس بھی وہاں موجود ہے۔ اس حوالے سے یہ جو وقت ہوگا، یہ جو کران ہوگا، یہ آپ کی لائف کے اندر، آپ کی ڈیسٹنی کے اندر بہت زیادہ تبدیلی لے کر آئے گا، امپیکٹ کرے گا۔ فورن میں جو جانا چاہ رہے ہیں وہ ان ایکسپیکٹڈ طریقے سے وہ فورن میں چلے جائیں گے، ان کو خود سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ معجزہ کرشمہ کس طریقے سے ہوا ہے، اور آپ کی قسمت، آپ کی لک بہت زیادہ سپورٹ کرے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں برج میزان، برج میزان والے افراد کا یہ 8واں گھر ہے۔ 8واں گھر آپ کے ان ایکسپیکٹڈ ارننگ کو بھی شو کرتا ہے، لاسز کو بھی شو کرتا ہے، انہیرنٹ پراپرٹی کے معاملات کو بھی شو کرتا ہے۔ یہاں پر آپ کے لیے بہت زیادہ اس کو محتاط ہو کر چلنا ہے، فلکچویشن نظر آئے گی۔ اگر آپ ایسے کام کر رہے ہیں، ان ارن منی ہے، تو اس میں ان ایکسپیکٹڈ لاس ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کو لاس پروفٹ نہیں ہو رہا تو یہاں پر ان ایکسپیکٹڈ پروفٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ برج عقرب، برج عقرب کے 7ویں گھر میں اس کا کنجکشن ہوگا، اور آپ کا 7واں گھر آپ کی شادی شدہ زندگی، آپ کی شادی کے معاملات، آپ کے کاروباری معاملات کے اندر بہت ہی بڑی تبدیلی کی جو نوید ہے وہ سنانے جا رہا ہے۔ تو ان معاملات کے اندر آپ نے ان چیزوں کو فوکس کرنا ہے، اس حوالے سے چیزیں بہتری کی طرف بھی جائیں گی، ڈیولپمنٹ بھی ہوگی، ان ایکسپیکٹڈ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارا برج قوس، برج قوس ان افراد کے لیے ان کا 6واں گھر ہے۔ 6واں گھر آپ کی لون کے میٹرز، لیٹیگیشن میٹرز، سروسز پرووائڈنگ، اس حوالے سے آپ کی ہیلتھ ان چیزوں کو ڈینوٹ کرتا ہے۔ ہیلتھ کے معاملات ان ایکسپیکٹڈ ٹھیک ہو سکیں گے، چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اور لیٹیگیشن میں آپ کو فیور مل سکتی ہے، لون آپ چکا سکتے ہیں، اس کی پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں برج جدی، ان کا 5th ہاؤس ہے، ان کے 5th ہاؤس آپ کی ایجوکیشن کے اندر ڈرامیٹیکلی چینجز آئیں گی، آپ کو ایڈمیشن مل سکتا ہے، محبت کے معاملات کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے، آپ اس کو گیو اپ کر سکتے ہیں، جس پرسن کے ساتھ آپ کا ریلیشن ہے وہ بریک ہو سکتا ہے۔ نیکسٹ ہمارا برج ہے برج دل، برج دل والے افراد کے لیے اگر ہم دیکھیں تو ان کا 4th ہاؤس ہے۔ 4th ہاؤس آپ کی پراپرٹیز، زمین جائیداد کے میٹرز، ان چیزوں کو ڈینوٹ کرتا ہے، اور اس حوالے سے آپ کی پراپرٹی کے میٹرز، آپ کی رہائش، آپ کی ریزیڈنسی، اس میں چینجز ہونے کے زیادہ چانسز نظر آتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارا برج حوت، برج حوت کا 3rd ہاؤس ہے، اور 3rd ہاؤس میں جب ہم دیکھتے ہیں تو آپ کا 3rd ہاؤس آپ کے کمیونیکیشن، آپ کے بہن بھائیوں سے تعلقات، آپ کا کنٹریکٹ کرنا، آپ کا ان لینڈ ود ان کنٹری آپ کا ٹریول کرنا، ان چیزوں کے اندر بہتری والی سچویشن نظر آتی ہے۔ تو یہاں پر آپ کے لیے چیزیں اچھی پازیٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ برج سور کے اندر جو کنجکشن ہے جوپیٹر اور مشتری کا، اس کے کیا ممکنہ اثرات ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر بات کی گئی ہے۔ بہت زیادہ لمبی ویڈیو میں نے نہیں بنائی، کوئک آپ کو ایک اوور ویو دیا ہے تاکہ آپ اس چیز سے بینیفٹ حاصل کر سکیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔